हुकूमत का मसला है कि पीटीआई इमरान खान जो है वो लोगों के जहनों से नहीं निकल रहा, और मुल्क का मसला है कि भूख नंगी पड़ी है। हुकूमत समेत जो पार्टियां नहीं शामिल हुई वो कोई संजीदा नहीं है सियासत में, ये मेरी जाती राय है। देखिए ना, क्या हुकूमत कहती रहती है मुज़ाकरात मुज़ाकरात, और फिर आज जब एक इंडिपेंडेंट प्लेटफॉर्म था जिसपे आप आके अपनी बात करते, और अपोजिशन के पास जो तरीके तवज़ुह पाकिस्तान है या तरीके इंसाफ है, वो आके अपने तफसात रखते, उन्होंने ऑप्ट किया कि जी पता ये लगा है कि ये मुज़ाकरात की बातें तो करते हैं लेकिन ये संजीदा नहीं है। देखिए, आपको हुकूमत ने तो सिर्फ बात की, और आगे ये ग्रीन सिग्नल वाली बात, अभी मुझे इसका विद रिस्पेक्टफुली ये खबर जराए से चली है, लेकिन कोई एलामिया जारी नहीं हुआ पीएम ऑफिस का, और ये डाउटफुल है। उसकी वजह ये है कि हुकूमत तो अगर मुज़ाकरात के लिए संजीदा हो जाते, अपनी बात कर लेते। तहरीके तवज़ुह पाकिस्तान के रहनुमाओं को मैंने खुद रिक्वेस्ट की, मैंने कहा जी आप तशरीफ ले आए, वहां पे आप अपने तफजात रख दीजिएगा, या जो आपकी बात है वो कर दीजिएगा, क्योंकि आपकी और पीटीआई की जो लाइन है उसमें भी कंफ्यूजन है। आप कहते हैं कि बिला किसी शर्त के हम मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं, और इमरान खान साहब की रिहाई की भी शर्त आपने नहीं रखी। वेयर जो पीटीआई का हॉकिश एलिमेंट है वो कहता है जी कि ये टर्म्स एंड कंडीशंस होंगी तो हम बात करेंगे। तो डायकॉटमी है ना सर, जी, तजाद है, दोनों की गुफ्तगू में तजाद है। इसी तरह हुकूमत के वज़रा और प्राइम मिनिस्टर की बात में भी तजाद है। अब आज वैसे बाय द वे हमने भी ये जो नेशनल डायलॉग कमेटी है उसमें भी मुतालबा किया गया कि अपोजिशन लीडरों की तकरीरी की जाए नेशनल असेंबली और सेनेट में, क्योंकि उनके बगैर तो हाउस मुकम्मल नहीं होता। तो आप गुजारिश सर ये है कि इस वक्त जो आग फैली हुई है हर तरफ, ये जो सिलसिला फैला हुआ है, इसको भी तो कोई देखने की जरूरत है ना, कि इसको कोई बुझाने के लिए भी काम करना है। ये हर बंदे ने, चाहे वो हुकूमत में है या अपोजिशन में, उसने आग की इस आग को बढ़ावा ही देना है। देखिए ना, इमरान खान साहब की तो जो उनके हॉकिश एलिमेंट हैं पार्टी में या फैमिली में, अनफॉर्चुनेटली उनके तो बयानात ही बंद हो गए हैं, उनके पैगामात आना बंद हो गए हैं, उनकी गुफ्तगू ही नहीं होती। और जो अडयाला के बाहर जो सिलसिला होता है वो तो किसी और जगह फोकस है ना, इमरान खान साहब के ऊपर फोकस नहीं है, वो तो किसी और जगह फोकस नहीं। है। उस अडयाला तो के बाहर वाले उनसे भी सिलसिले का क्या मकसद है? मुझे नहीं समझ में आती। मैंने तो, मेरी बात हुई थी बिलवास्ता तौर पे तो मैंने उनको ये कहा था कि आपसे तो या तो आप बंदे निकाल लेना जी, अगर आप इतनी तादाद में बंदे इकट्ठे कर लें तो फिर जरूरत भी नहीं है बातचीत करने की। आपका मसला है कि इनकलाब आपसे नहीं आ रहा, हुकूमत का मसला है कि पीटीआई इमरान खान जो है वो लोगों के जहनों से नहीं निकल रहा, और मुल्क का मसला है कि भूख नंगी पड़ी है और चल कुछ रहा नहीं है। लोग भूखे हैं, लोग, किसान भूखा है, मजदूर भूखा है, कारखानादार भूखा है, दुकानदार भूखा है। तो ये सब सारी चीजें, आप भी तो कोई मुल्क तो नहीं चल रहा ना जी, आप भी चली जा रहे हैं। आप, कोई बंदा हेलीकॉप्टर से नीचे नहीं उतरता, नजमुल साकिब साहब, जो बंदा आता है वो जी जी फैसल साहब, वो कहीं इधर चला जाता है। एमओयू भाई, 17,000 रुपए सर्दियों में बिल दिए हैं लोगों ने बिजली के, ठीक है। लोगों का जो तनख्वाहदार तबका है उसकी तो कमर टूट गई है। तो आज ये कोशिश अमन की हुई है, सारी सबको कहा है कि जनाब तशरीफ ले आए। उसमें लॉयर्स भी, प्रेसिडेंट सुप्रीम कोर्ट बार भी थे, प्रेसिडेंट इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार भी थे, मीडिया के आपके लोग थे, इंटेलेक्चुअल्स थे, पॉलिटिशियंस थे, बिजनेसमैन थे, ओवरसीज पाकिस्तानी थे। तो सबको इकट्ठा करके सबने एक ही बात की है, जो लामिया की सूरत में बाहर आई है, कि जनाब खुदा के लिए मुल्क को आगे लेके चले, ताकि इस मुल्क में कुछ लोगों की बेहतरी की भी बात जी सही है। मैं ज़रा अपने मोहतरम दोस्त फैसल चौधरी साहब से एक दो चीज़ें जानना चाहता हूँ, और वो हमारे सारे अवाम ख़ासतौर पे 92 के जो देखने वाले हैं। पहली बात तो ये बताइएगा कि क्या पीटीआई इस वक्त उसमें इतना इत्तेहाद है कि वो कोई बात करे तो लोगों को यकीन भी आए और उस पर अमल भी हो? मिसाल के तौर पे कि जब आप कहते हैं कि हम हुकूमत से मुज़ाकरात नहीं करेंगे और उधर करेंगे जहाँ के थिंग्स एक्चुअली मैटर, और उधर से डीजी आईएसपीआर साहब ने हमें कल दोबारा से बताया है कि फ़ौज जो है वो सियासतदानों से बात नहीं करती। तो आप कोई हल बताएंगे कि हम सिर्फ ये तकरीरें ही करते रहेंगे कि अवाम लुट गई और महंगाई हो गई और ये हमें मिलने नहीं दे रहे, और ये सारा कुछ जो है, कोई लाहे अमल हमारे साथ शेयर कीजिएगा।
دیکھیے یہاں تک پی ٹی آئی کا تعلق ہے، پی ٹی آئی میں تو کنفیوژن ہے. میں نے آپ سے عرض کیا کہ اور تحریک تفضیہ پاکستان کو بھی انہوں نے ہائی جیک کر لیا ہے. جو ان کا ہاکش ایلیمنٹ ہے وہ ان کی جو وہ گفتگو کو انہوں نے کی، اس کے بعد ان کے جو بلا کسی شرط کے جو مذاکرات والی لائن تھی اس کو تو خود ہی پی ٹی آئی والوں نے اس پہ ربڑ مار کے اس کو مٹا دیا. اور وہ اب بجائے اس کے کہ ان کو لایا یا وہ بنا تھا اتحاد کے وہ پی ٹی آئی کو گائیڈ کرے گا، وہ سوشل میڈیا کے جو پریشر میں آ کے اور ہاکش ایلیمنٹس کے پریشر میں آ کے خود ہی بیٹھ گئے. اب سر بات یہ ہے کہ نفاق یا اتفاق پیدا کرنا تو یہ اب ان کا اپنا کام ہے نا. اب ہم اور آپ تو بتا ہی سکتے ہیں کہ دیکھو آپ لوگ جو بات کر رہے ہو، آپ لوگوں کے چھوٹے چھوٹے گروہی مفادات ہیں، آپ کے ایگوز کے مسئلے ہیں. سیاست میں یہ نہیں چلتا، سیاست میں جذبات نہیں ہوتے، سیاست میں تو آپ کو ٹھنڈا رہ کے سارا کام کرنا ہوتا ہے. آپ سیاسی راستہ جب تک بیٹھیں گے نہیں نکلے گا نہیں. اب آپ یہ کہتے ہیں، آپ کے ذہن میں یہ پرسپشن ہے کہ جی پتہ نہیں وہاں پہ کتنا زیادہ ڈیسپریشن ہے ہم سے بات کرنے کو. آپ سے کوئی بات کرنے کو تیار نہیں ہے. اس وقت صورتحال یہ ہے جو بات کرنی بھی آپ نے ہے، آپ اس پہ باقاعدہ چھری پھیر دیتے ہیں. یعنی آپ نے بجائے راستہ نکالنے کے، وہی تو دیکھیں نا جی اتنے عقل مند لوگ ہیں یہ سارے کہ انہوں نے عمران خان کے پیغامات اور ملاقات پہ پابندیاں لگوا دی ہیں. نہ خود جاتے ہیں نہ کوئی اور جاتا ہے. یعنی اس قدر انہوں نے، اور اس کے لیے کافی تردد کیا گیا ہے، کافی محنت کی گئی ہے. بجائے اس کے کہ معاملات کو سلجھائیں آپ اس کو بگاڑتے جا رہے ہیں. اب یہ تحریک تفضیہ پاکستان محمود خان چکزئی صاحب بڑے سینئر آدمی ہیں، اور رامان ناصر عباس صاحب بھی بڑے سینئر آدمی ہیں، مصطفیٰ نواز کھوکھر بھی پولیٹیکلی بڑا میچور آدمی ہے، لیکن یہ پی ٹی آئی سے ہٹ کے بات نہیں کر سکتے. یہ بات کریں گے تو ان کو بھی وہ جو فیصل صاحب آپ بات کر رہے ہیں یہ درست ہے. یہ بھی ایک بہت بڑا تضاد ہے کہ آپ کہتے ہیں جی ٹی ٹی اے جو ایک سیٹ محمود اچکزئی صاحب کی ہے، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب بھی وہ بھی تو پھیلی ہیں پی ٹی آئی کے، اور مصطفیٰ صاحب تو ابھی ہیں ہی نہیں اسمبلی میں. تو ٹی ٹی اے جو ہے وہ مذاکرات ٹی ٹی اے پہ جا کے مذاکرات کرے گی. یہ اٹ سیلف کنٹراڈکشن ہے. اگر آپ نے کرنے ہیں تو خود کیوں نہیں کرنے؟ پی ٹی اے اس کو آن کیوں نہیں کرتی؟ بیرسٹر گوہر صاحب نے ایک اسٹیٹمنٹ دی کہ مذاکرات کی بھیک مانگتا ہوں. ایک تو کیا ان کی بے بسی کا اظہار تھا؟ یہ بے بسی حکومت کی وجہ سے تھی یا ود ان پی ٹی آئی تھی جس ایلیمنٹ کی طرف آپ بھی اشارہ کر رہے ہیں؟ دوسرا، اور اسی بات کو جا کے سیکرٹری جنرل اپنے آپ کو اس بات سے ڈسکنیکٹ کرتے ہیں، ڈسٹینس کرتے ہیں. کیا کوئی بیرسٹر گوہر کا جو گروہ ہے یا گروپ ہے سلمان اکرم راجہ صاحب کا، یا ان دنوں ان کی قربت جو ہمشیرائیں ہیں بانی پی ٹی آئی کی ان کے ساتھ بہت زیادہ ہیں، کیا کوئی تفریق ہے بیرسٹر گوہر صاحب کو اب وہاں پسندیدگی یا قبولیت نہیں ہے فیملی کے اندر؟ نہیں، یہ جو جنرل سیکرٹری ہیں یہ تو لائے انہی کی امیدوار ہے، انہی کی چوائس ہے، اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے. اور ان کی تو اپنی کوئی ظاہر سے نہیں ہے. گوہر جو ہے وہ کیونکہ سینسیبل بات کرتے ہیں اس لیے وہ سخت ناپسند ہے. اب تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا، میرا تو خیر اس زمانے کا ظاہر پرانے ہم بار کو لیک ہیں سیاست میں، تو 2022 میں آئے ہیں سارے. تو میں گوہر جو شریف آدمی ہے تو مجھے سمجھ نہیں آتی وہ چیئرمین کس بات کا ہے. یعنی ہر بندہ جو ہے وہ اٹھتا ہے، وہ شام کو گوہر پہ ایک تشنع کی یا تانا زنی کی یا تنقیدی ایک ٹویٹ یا ایک بیان داغنا اپنا ہر آفس بیرر وہ فرض سمجھتا ہے کہ جی ہم نے رات کو یہ کرنا ہے، کر کے سونا ہے. تو اب وہ بیچارہ وہ چیئرمین ہے اور عمران خان نے لگایا ہوا ہے. تو عمران خان صاحب نے اگر لگایا ہوا ہے تو آپ اس کی بات بھی نہیں مانتے. وہ بھیک والی بات جو ہے وہ انہوں نے اعتراض میں کی تھی کہ عدالتی حکم بھی ہیں، اور وہ جو ملاقات ہوئی تھی جی اس میں بیرسٹر گوہر کا بڑا رول ہے. اب جیسے فیصل آپ میری گارنٹی کریں کسی کو یا نجم صاحب کریں کہ جی یہ ہم جائیں گے اور یہ ایسا کام نہیں کریں گے، میں آگے وہی کام کروں جو اس سے آپ نے منع کیا ہے، تو پھر آپ میرے امبیرسمنٹ چیک کریں نا آپ ہماری اس کی، کہ اس نے وہ کہا جی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہوگی، ملاقات کروائی، ملاقات کے بعد اس سے بھی 100 گنا زیادہ ایک ایسی بات کر دی گئی جس کے بعد بالکل کانٹا لگ گیا.